वो तो उनकी स्टेटमेंट कल जारी हुई है, ऑफिशियली तो वही है। बाकी जो 2.5 घंटे में डिटेल बात हुई है उसका मुझे नहीं पता। और बहरहाल अगर मुज़ाकरात होते हैं तो अच्छी बात है, अगर कोई हल निकलता है, क्योंकि पाकिस्तान रुका हुआ है, मसले हैं आप देख रहे हैं कि सियासी हैं, लॉ एंड ऑर्डर का बहुत सीरियस मसला है, केपी में बहुत सीरियस मसला है, बलूचिस्तान में मसले हैं। तो अगर मुज़ाकरात होते हैं और उसका कोई हल निकलता है तो अच्छी बात है। अच्छा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ईद से पहले बहुत बड़ा एक बयान जो है वो मीडिया की जीनत बनता रहा कि ईद के बाद दमादम मस्त कलंदर होगा। अब ईद गुजर गई है तो क्या करने जा रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, कहाँ से शुरू करेगी और इसका एंड कहाँ पे देखते हैं? देखिए, हमारी तो कोशिश यही है कि इमरान खान साहब हमारी पहली तरजीह है कि वो जेल से निकल आएँ। और उसमें जो इस वक्त सबसे बड़ी रुकावट है कि हमारे मोस्टली लीडरान साहिबान को नहीं मिलने दिया जाता खान साहब से। जिस तरह उस दिन भी सलमान अकरम राजा साहब भी गए हैं, उनको भी नहीं मिलने दिया गया। ज़ाहिरी बात है, जनरल सेक्रेटरी हैं पार्टी के जुनैद खान कई दफ़ा गए हैं, अदालत में केसेस किए हैं, कंटेम्प्ट इशू हुए हैं जेल अथॉरिटीज़ को, लेकिन उसके बावजूद भी नहीं मिलने देते। तो ज़ाहिरी बात है, अगर हम कोई बड़ा कदम उठाएंगे तो वो खान साहब के मशवरे से उठाएंगे। तो जैसे ही उनसे मुलाकातें होती हैं और कोई भी प्रोग्राम फाइनल होता है, आराम से तो नहीं बैठेंगे, ज़ाहिरी बात है, कुछ ना कुछ तो करते रहेंगे, लेकिन क्या करना है, कहाँ करना है, कब करना है, ये खान साहब से मुलाकात के बाद ही फाइनल। हलीमा खान साहबा ने कहा है कि उन्होंने ट्वीट किया है, उन्होंने कहा है कि फैमिली से इमरान खान साहब को मिलने नहीं दिया जाता, लेकिन आ, जो दूसरे लोग हैं उनसे 2.5 घंटे जेल के दरवाजे भी खुल जाते हैं और 2.5 घंटे मुलाकात रहती है। तो फैमिली को नहीं मिलने दिया जाता लेकिन दूसरे लोगों को मिलने दिया जा रहा है। देखें, ये तो ज्यादती है बहुत बड़ी, किसी कैदी के साथ भी। इमरान खान साहब तो पाकिस्तान के सबसे बड़े पॉलिटिकल लीडर हैं और ज़रूर उनको मिलने दिया जाना चाहिए। उनकी फैमिली को, उनके वकला को, उनके पॉलिटिकल जो उनके साथी हैं, उनसे ज़रूर मिलने दिया जाना चाहिए। ये अजीब सी बात है कि मतलब उनकी फैमिली को नहीं मिलने दिया गया, ये वाकई बहुत अफसोस की बात है। माद अजहर साहब ने इस्तीफ़ा दिया है, क्या समझते हैं कि जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ईद के बाद एक प्लान सेट करके बैठी थी कि ईद के बाद एक बहुत बड़ा एहतजाज होगा, उससे पंजाब की बहुत बड़ी लीडरशिप ने इस्तीफ़ा दिया? हमारे काफ़ी दोस्त हैं जो लगे हुए हैं अभी भी। हमाद अज़हर साहब की बहुत कुर्बानियाँ हैं, बहुत मुश्किल वक्त में उन्होंने स्ट्रगल की है, उनकी फैमिली पे, उन पे बहुत सख्तियाँ गुजरी हैं, अभी भी गुजर रही हैं। तो हमारी उनसे यही रिक्वेस्ट है, सारे दोस्त कोशिश कर रहे हैं कि वो अपना रिजिग्नेशन वापस ले लें और जो भी मूवमेंट चलती है उसमें अपना पूरा किरदार अदा करें। ये जो रैलियाँ निकलेंगी क्या ये इस्लामाबाद की तरफ रुख कर सकती हैं या अपने अपने हलकों तक लोग महदूद रहेंगे? ये तो देखें दूसरा स्टेप है, जैसे मैंने आपको बताया कि अभी फाइनल नहीं हुआ कि कहाँ पे करना है, कब करना है। ये तो ज़ाहिरी बात है, पहले एक मोमेंटम बनेगा, फिर उसके बाद शायद इस्लामाबाद की तरफ भी मार्च करना पड़ जाए तो भी हम करेंगे। लेकिन हमारी इस वक्त पहली प्रायोरिटी ये है कि हम जो भी हमारे अपोजिशन के बाकी अलायंस में दोस्त हैं उनको भी साथ लेके चलें। और ज़ाहिरी बात है कि उनमें से कुछ लोग ऐसे हैं जैसे फजल रहमान साहब हैं, उनके साथ हमारी बहुत तलखियाँ रही हैं, तो उनके साथ कुछ चीज़ें हैं जो तय होनी हैं, तकरीबन ज़्यादातर चीज़ें तय हो गई हैं। लेकिन उनके साथ और बाकी जो हमारे अपोजिशन लीडरान हैं जो ये समझते हैं कि मुल्क में इस वक्त आइन कानून कोई चीज़ नहीं है, ना अदालत है, कुछ भी नहीं है, बस एक जंगल का कानून है, तो उनको हम साथ लेके चलेंगे। हमारी पहली प्रायोरिटी ये है इंशाल्लाह। मौलाना फजल रहमान साहब, अब ईद गुजर गई है तो क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ रैलीज या जलसे जुलूस इकट्ठा पेज पे देखेंगे, स्टेज पे मौलाना फजल रहमान साहब हो सकते हैं आपके साथ? बिल्कुल हो सकते हैं, हमारी बहुत सी चीज़ों पे उनसे इत्तेफाक है। कुछ चीज़ों पे ज़ाहिरी बात है, उनकी अपनी पॉलिटिकल पार्टी है, हमारी अपनी पॉलिटिकल पार्टी है, उनका अपना मंशूर है, हमारा अपना मंशूर है, उस पर इख्तिलाफ हो सकता है। लेकिन बड़ी बड़ी चीज़ों पे हमारा इत्तेफाक हो गया है और इंशाअल्लाह असद कैसर साहब उनसे राब्ते में हैं रेगुलर। और उम्मीद है कि हमारी जो नेक्स्ट मूवमेंट होगी उसमें वो हमारे साथ होंगे। मौलाना फजल रहमान साहब के जो तहफ़्फ़ुज़ात या मुतालबात थे वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने या बानी ने वो तहफ़्फ़ुज़ात दूर कर दिए हैं? उसमें से कोई बड़ी चीज़ें तो नहीं थी, लेकिन बहरहाल जो भी चीज़ें थी वो खान साहब को पहुंचा दी गई हैं सलमान अकरम राजा के थ्रू, और उन्होंने उस पर एग्री हो गए हैं कि जो उनके छोटे मोटे तहफ़्फ़ुज़ात थे या जो मसले मसाइल थे, तो इंशाअल्लाह खान साहब की भी ये ख्वाहिश है कि सारी अपोजिशन को साथ लेके चलें, जिसमें मौलाना फजल रहमान भी शामिल हैं। अच्छा, लास्टली ये बताइएगा, आतिफ खान साहब आपके मुंह से ये अल्फाज हम सुनना चाहते हैं, ऑडियंस सुनना चाहती है, बाकी सियासतदानों से भी हम पूछते हैं, आपके मुताबिक
عمران خان صاحب عید گزر گئی ہے, جیل سے باہر آتے ہوئے کب دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں, یہ تو ابھی جو ریسنٹ یہ آپ نے جس طرح ذکر کیا مذاکرات کا, یہ اگر کسی وقت بھی ہو سکتے ہیں. عدالتوں سے بھی ہمیں امید تو ہے, لیکن بہرحال عدالتوں کا بھی جو حال کر دیا ہے, عدالتوں کے اختیار میں بھی اتنا کچھ نہیں ہے. اگر پیور اس کو, اگر آپ بالکل خالصتاً اس کو ایک لیگل اس میں دیکھ لیں تو پھر تو کوئی وجہ نہیں بنتی ان کی جیل میں مزید رہنے کی. ان کو جلدی سے جلدی رہا ہو جانا چاہیے. لیکن اگر پولیٹیکل وکٹمائزیشن کو آپ دیکھتے ہیں تو پھر ان کے جب ایک کیس میں ضمانت ہوتی ہے تو دوسرے میں وہ اس کا ارسٹ خان صاحب کا وہ ظاہر کر دیتے ہیں, پھر تیسرے میں, پھر چوتھے میں. تو اس میں تو مجھے فی الحال یہ ہے کہ انشاءاللہ امید ہے کہ جلدی وہ باہر آئیں گے. عاطف خان صاحب مذاکرات کے لیے بلاول بھٹو زرداری ثالثی کا کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہو چکے ہیں. کیا اگر وہ آپ کو یہ دعوت دیں گے تو اسے کمیٹی کا حصہ یا مذاکرات کے لیے آپ بیٹھیں گے؟ دیکھیں, مذاکرات کے لیے پہلے تو ماحول بنانا پڑتا ہے نا. اگر وہ وہی روش اپناتے ہیں جو پچھلے دنوں وہ اپناتے رہے ہیں, اور ان کی ساری کرٹیسزم تحریک انصاف پہ ہی ہوتی ہے, جیسے یہ سارے مسئلے پاکستان میں عمران خان صاحب کی وجہ سے یا تحریک انصاف کی وجہ سے ہیں, تو پھر تو نہیں ہو سکتا. لیکن اگر وہ ماحول بناتے ہیں, ہمارے لیڈران ہیں, ہماری بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو پہلے آپ کو ماحول بنانا پڑتا ہے, پھر اس کے بعد مذاکرات ہوتے بھی ہیں اور کامیاب بھی ہوتے ہیں. اگر ویسے ہی آپ بیٹھ جاتے ہیں اور باقی چیزیں ساری اسی طرح کی رہتی ہیں تو پھر تو مذاکرات کا کوئی نہ کوئی. رانا ثناء اللہ صاحب ہر پروگرام میں بیٹھ کر کہتے ہیں کہ ہم مذاکرات کے لیے تیار ہیں, ہم چاہتے ہیں کہ مذاکرات کی طرف جائیں. تو پھر یہ کہاں پہ رکاوٹ آ رہی ہے, یہ کیوں نہیں مذاکرات میں آپ بیٹھ نہ پا رہے ہیں؟ دیکھیں, رکاوٹ اس میں سب سے بڑی یہ ہے کہ ان کے پاس اختیار نہیں ہے. یہ جو لوگ حکومت میں ہیں ان کے پاس اختیار نہیں ہے. جن لوگوں کے پاس اختیار ہے ان لوگوں کو ظاہری بات ہے ان کو پوچھنا پڑتا ہے. آپ یہ اندازہ کریں کہ جب مذاکرات چل رہے تھے, انہوں نے میرے خیال میں کتنے عرصے میں, شاید کئی ہفتے ان کو خان صاحب سے ملاقات کرانے میں بھی لگ گئے. تو اگر ان کے پاس اتنا اختیار نہیں ہے تو پھر یہ کیسے مذاکرات کریں گے؟ اختیار ہونا چاہیے فیصلے کرنے کے لیے. اگر وہ ان کے پاس نہیں ہے تو پھر تو کوئی فائدہ نہیں ہے مذاکرات. لیکن عاطف خان صاحب, حکومت تو بڑا اپنا رول ایک اچھا کر رہی ہے. ان کے بیان کے مطابق وہ کہتے ہیں کہ آئی ایم ایف کے ساتھ ہمارے جو پلان ہے وہ بھی ٹھیک طرح چلنے شروع ہو جائیں, اور آج وزیر اعظم صاحب جو ہے وہ بجلی کی قیمتوں میں کمی کا اعلان کریں گے. تو حکومت تو دن بدن اس حوالے سے عوامی میں بھی مقبول ہوگی اور ان کی حکومت کی پوزیشن بھی بڑی اسٹرونگ ہوتی جائے گی. عوام کی میں ان کی حکومت کی اگر آپ پاپولیرٹی دیکھیں تو وہ تو آپ کسی بازار جا کے دیکھ لیں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا. وہ تو ان کو خود بھی پتہ ہے کہ نہ وہ الیکشن جیت کے آئے ہیں, نہ ان کے پاس ابھی کوئی عوامی سپورٹ ہے. یہ تو ایک زبردستی انہوں نے ایک سلسلہ چلایا ہوا ہے. لیکن دیکھیں, صرف آئی ایم ایف کے لون سے کچھ نہیں ہوگا. اگر باقی حالات آپ کے ملک کے اسی طرح رہتے ہیں, لون آپ کو مل جائے گا, کچھ عرصے بعد وہ بھی ختم ہو جائے گا, پھر آپ جائیں گے. جب تک اکانومی نہیں چلے گی, جب تک ملک میں قانون کی حکمرانی نہیں ہوگی, جب تک ملک میں امن نہیں ہوگا, پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں ہوگی, اس وقت تک یہ چیزیں نہیں ہو سکتی. یہ اگر آپ صرف یہ سمجھیں کہ جی ایک آئی ایم ایف کا لون مل گیا یا بجلی کا ریٹ سستا ہو گیا تو اس سے ملک چلنے لگ جائے گا, یہ چھوٹی چھوٹی چیزوں سے کچھ بھی نہیں ہوگا. بڑے جو مسئلے ہیں, پولیٹیکل سٹیبلٹی اور قانون کی حکمرانی اور ملک میں امن, جب تک یہ نہیں ہوگا اس وقت تک ملک نہیں چل سکتا. ایک دفعہ قرضہ لیں گے وہ ختم ہو جائے گا, پھر مانگنے چلے جائیں گے. اچھا, لاسٹ یہ بتائیے گا کہ حکومت تو یہ کہتی تھی, آپ کہتے تھے ہمارے پاس ایک ٹرمپ کارڈ ہے, ٹرمپ جو ہے وہ آئے گا تو پاکستان تحریک انصاف, یہ ایک تصور ضرور موجود تھا. لیکن اب ٹرمپ جو ہے اس کی طرف سے بھی کوئی ٹویٹس آنا بھی بند ہو گئے. دوسری طرف